वीडियो देखने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास आ सके। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन जज़ल्लाहु अन्ना सय्यिदना मौलाना मुहम्मदन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम मा हुवा अहलुहु। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुझे उम्मीद है कि आप सब खैर व आफियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा व जल मेरे तावीज़ात जो आप YouTube चैनल के ज़रिए देखते हैं और देखकर इनको बनाते हैं, मेरी कोशिश तो यही होती कि बहुत एहसन अंदाज से आपको बनाकर सिखाया जाए और उसकी तरतीब भी अच्छी तरीके से आपको बता दी जाए। जब बेहतर तरीके से इंशाअल्लाह आप सीख लेंगे तो फिर बनाएंगे और उसका इस्तेमाल करेंगे तो अल्लाह के अताओं से इंशाअल्लाह कभी उम्मीद है कि आपको बेहतर नताइज इसके मिलेंगे। आज एक और तावीज़ आपकी खिदमत में लेकर आया हूँ और ये तावीज़ भी फ़ी ज़माना बहुत ही मौसर है और ज़रूरत भी है। ज़रूरत इस ज़िमन में है कि आजकल सोशल मीडिया और मीडिया के दौर की वजह से बहुत ज़्यादा ऐसे असरात नमूदार हो रहे हैं कि जिसकी वजह से नाजायज़ तौर पर दोस्तियाँ, ऐसी दोस्तियाँ जो नाजायज़ इस सूरत में कह रहा हूँ कि शुरू में तो ऐसा नहीं लगता कि एक दिल की चाहत एक कैफियत होती है और फिर आहिस्ता आहिस्ता रफ्ता रफ्ता ये दोस्ती नाजायज़ उमूर यानी कि बुरे कामों में हमें मुलव्विस कर देती है। तो इस नाजायज़ दोस्ती को ख़त्म करने के लिए मेरे पास मेरी फील्ड है, आस्ताने पे बेशुमार लोग रोज़ाना आते हैं, मैं उनसे मुलाकात भी करता हूँ, उनके मसाइल के हल के लिए तावीज़ात भी बनाकर उनको देता हूँ, वज़ाइफ भी अल्हम्दुलिल्लाह कुरान और हदीस की रोशनी में उनको बताए जाते हैं। और आज का जो तावीज़ है वो इसीलिए मैंने सोचा कि ज़रूर बताया जाए। ख़ास तौर पर ऐसे केसेस मेरे पास आते हैं कि कभी बीवी आती है कि मेरा मियाँ किसी दूसरी औरत के चक्कर में नाजायज़ तौर पर पड़ गया है, कभी वालदा आती हैं कि मेरा बेटा किसी ऐसी लड़की के चक्कर में पड़ गया है कि जो कि ना शादी करनी है बल्कि दोस्ती की हुई और दोस्ती में नाजायज़ काम भी हो रहे हैं। तो इसमें ज़ाहिर है कि मेरा एक तजर्बा भी है, एक फील्ड भी है, एक अरसा दराज से इस फील्ड से वाबस्ता हूँ। तो ज़ाहिर है कि फिर सोचा मैंने कि इस तावीज़ को भी आपके लिए ज़रूर बनाया हूँ और बनाकर आपको सिखाऊं और आप इससे फ़ायदा उठाएं। देखें, कोई भी तावीज़ हो, हुब के लिए हो, मोहब्बत के लिए हो, नफ़रत के लिए हो, हिफाजत के लिए हो, हिफाजत हमल के लिए हो, किसी भी चीज़ के लिए कोई भी तावीज़ या वजीफ़ा कभी भी नाजायज़ उमूर में इस्तेमाल नहीं करना। मिसाल के तौर पर नाजायज़ दोस्तियां अगर किसी की हैं, किसी मर्द की किसी औरत से, किसी लड़के की लड़की से हो गई है, नाजायज़ तौर पर है, तो बिल्कुल इस तावीज़ को इस्तेमाल करें। खुदा न खास्ता किसी के जहन में, किसी औरत किसी बहन के जहन में ऐसा हो कि वो अपने शोहर को अपने ससुराल वालों से, वालदा से, बहन से, भाइयों से अगर नफ़रत कराने की सोचेगी तो ये नफ़रत जायज़ नहीं है, ये नाजायज़ और हराम है। इस तरह के काम में तावीज़ बनाने की भी इजाज़त नहीं है कि शोहर को उसके घर वालों से जुदा किया जाए, ना कि दूसरी तरफ शोहर अगर ये चाहे कि मेरी बीवी सिर्फ मेरी ही रह के रहे, उसके घर वालों से कट जाए, भाई बहनों से नफ़रत हो जाए, तो इस तरह के नफ़रत के आमाल करना आमिलों के लिए भी गुनाह है। और आम तौर पे जो मैं आपको सिखा रहा हूँ इसमें भी आपका जो इस्तेमाल है ये भी गुनाह के ज़िम्मे में आएगा। तो मैं आपको ये ताकीद करता हूँ कि हर उस नाजायज़ काम के लिए, यानी नाजायज़ काम के लिए जब इस्तेमाल करना ये तावीज़ दुश्मनी के लिए, नफ़रत डालने के लिए, तो फिर तो सही है। अब किसी का रिश्ता वहाँ नाजायज़ नहीं है और आप चाहते हैं कि रिश्ते में अलहदगी हो जाए, तो फिर जाहिर है कि आपने जानबूझकर ये गुनाह किया है। इस तरह के तावीज़ हरगिज़ मत बनाइएगा और ना कभी भी किसी के लिए नाजायज़ तौर पर इस तरह का कोई वजीफ़ा भी पढ़िएगा। बाज़ औक़ात होता ही है कि पढ़ लेते हैं और फिर उसका रिएक्शन होकर उल्टा हमारे ही गले पड़ता है। तो बहुत एहतियात और समझदारी के साथ जब आपको ये समझ आ जाए कि यहाँ नफ़रत कराना शरअन जायज़ बन जाएगा कि इन दोनों को गुनाहों से बचाना मकसूद है, फिर इंशाअल्लाह ताला ये तावीज़ भी काम करेगा और उन गुनाहों से बचाने वाले उमूर में आप सवाब के भी मुस्तहिक होंगे। तो इंशाअल्लाह आइए मैं आपको ये तावीज़ बनाना सिखाता हूँ और बनाकर इस्तेमाल करें,
احباب تک بھی بھیجیں، ویڈیو کو شیئر بھی کیا کریں اور لائک بھی کیا کریں، چینل کو بھی سبسکرائب کر لیا کریں، اس لیے کہ جو بھی ویڈیو آئے گی آپ کو ملے گی، آپ اس سے فائدہ اٹھائیں گے۔ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کے لیے بہتری فرمائے۔ تو آئے میں آپ کو تعویذ بنانا سکھاتا ہوں۔ ویڈیو دیکھنے سے پہلے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کے پاس آ سکے۔ ناجائز دوستی کو ختم کرنے کے لیے جس تعویذ کا میں نے آپ کو ویڈیو میں بتایا ہے وہ یہ تعویذ ہے، آپ سیکھ لیجئے اور اس کو بنانے کے بعد اس کے نیچے نام بھی لکھنے، وہ بھی میں آپ کو انشاءاللہ سمجھاتا ہوں کہ کس طریقے سے نام لکھ کر اس کو قبرستان میں قبر کے اوپر گاڑنا ہے۔ اچھا، تعویذ کی چال کا میں عرض کر رہا تھا، چال تو بالکل خیال رکھنا ہے، چال کے بغیر تعویذ نہیں ہوتا۔ جس طریقے سے میں بھر رہا ہوں اسی طریقے سے بھرنا ہے، اس میں ذرا سی بھی غلطی، یعنی ایسا نہیں ہو کہ ایک خانہ جو 5واں خانہ کہلاتا ہے اس کو چھوڑ کر 6واں خانہ لکھ دیا جائے، ہرگز ایسا نہیں ہوگا، بلکہ 1 کے بعد 2، 2 کے بعد 3، 3 کے بعد 4، اس کھانے کو اسی ترتیب سے بھرنا جیسے میں یہ بھر رہا ہوں، تو انشاءاللہ تعالی کرم ہوگا۔ اچھا، بعض تعویذوں میں پہلے بھی میں نے عرض کیا ہے کہ بعض تعویذات میں کسر ہوتی ہے اور کسر میں گھبراہٹ ہو جاتی ہے بندے کو، 1 کا اضافہ ہو رہا تھا اچانک 2 کا اضافہ کیسے ہو گیا، تو یہ کسر کہلاتی ہے۔ یہاں اس تعویذ میں 9ویں کھانے میں کسر ہے، یعنی 8 تک تو سیریل سے آیا ہے، 1 عدد کا اضافہ 54 تک، اور یہاں جب 9ویں میں آئیں گے تو یہ 56 ہو جائے گا۔ اس تعویذ میں 55 کا عدد نہیں ہے، یعنی 355 نہیں ہے، اس کے بعد 56 آ گیا اور پھر 57 اور 58، پھر دوبارہ سیریل سے ہی عدد کا اضافہ ہوتا چلا جائے گا اور انشاءاللہ آپ کا تعویذ کمپلیٹ ہو جائے گا۔ یہ تعویذ آپ کا کمپلیٹ ہو گیا، اس کا آخری خانہ جو ہے وہ 363 پہ اینڈ ہوا۔ اب آپ کو نفرت کے لیے ناجائز دوستی ختم کرانی ہے۔ مثال کے طور پر کہ ہم یہاں نام لکھیں گے، کسی کا بھی نام لکھ لیں، مثال کے طور پر یہاں ہم لکھتے ہیں فاطمہ، فاطمہ بنت حوا کو نفرت ہو، علیحدگی ہو، صحیح ہے، کس سے ہو؟ زید بن حوا۔ اچھا، اس میں ذرا احتیاط یہ کرنی ہے کہ جہاں خواتین کے نام ہوتے ہیں نا وہاں بنتے لکھا جاتا ہے، جہاں مرد کا نام ہوگا وہاں بن لکھیں گے۔ جیسے زید بن حوا، فاطمہ کو نفرت ہو کس سے؟ زید بن حوا سے نفرت ہو، صحیح ہے، یہ آپ کا کمپلیٹ ہو گیا تعویذ۔ اچھا، اس میں اور نام اگر شامل کرنے ہیں تو وہ بھی شامل کر سکتے ہیں، مگر بعد نام شامل کرنے کے بعد عبارت یہی لکھنی ہے کہ نفرت ہو، علیحدگی ہو، اور چاہیں تو آگے بڑھا لیں، ایک دوسرے سے دور ہو جائیں، تعلقات ختم ہو جائیں۔ ظاہر ہے کہ ناجائز تعلقات کے لیے بنایا جا رہا ہے تو یہ بھی لکھ سکتے ہیں کہ تعلقات ختم ہوں اور ایک دوسرے سے ملنا بند کر دیں۔ نام جو ہے وہ بہت اچھی طریقے سے لکھیے گا، عبارت اپنی مرضی کی لکھ سکتے ہیں، اور اس کو لکھنے کے بعد اس کو کاغذ وغیرہ کو اچھی طرح لپیٹیں، دھاگا باندھ کر، اور قبرستان میں قبر کے اوپر دفن کر دیں۔ اور اس عمل کا مخصوص جو دن ہے وہ ٹائم تو 15 کے بعد ہوتا ہے، یعنی نفرت کے جو اعمال ہیں، تعویذات جو ہیں، وہ چاند کی 15 تاریخ کے بعد منگل کے روز یا ہفتے کے روز ان تعویذ کو بنانا ہے، مغرب سے پہلے قبرستان میں دفن کرنا ہے۔ اللہ کی عطاؤں سے آپ ناجائز تعلقات ختم کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ اللہ آپ کو اس کا اجر بھی عطا فرمائے۔ یقینی طور پر گناہوں سے مسلمانوں کو بچانا بہت بڑا نیکی کا کام ہے، تو انشاءاللہ نیکیاں بھی آپ کے ہاتھ آئیں گی۔ الحمدللہ عز و جل، مجھے امید ہے کہ آپ نے ناجائز تعلقات کو ختم کرنے والا اس تعویذ کو بنا لیا ہے، سمجھ لیا ہے، اور اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ اس تعویذ کو بنانے کے بعد قبرستان میں قبر کے اوپر دفنا دینا ہے، تھوڑی سی مٹی ہٹا کر اس میں دبا کر مٹی برابر کر دیں، پھول وغیرہ بھی ڈال دیں، پانی بھی ڈال دیں، تاکہ مردے کو بھی
اس پھول اور پانی کا ڈالنے کا ہمیں ثواب بھی ملے۔ رب کریم اپنی رحمتوں سے ہمیں جائز امور میں تعویذات اور وظائف سے مدد لینے کی توفیق مرحمت فرمائے۔ آمین آمین یا رب العالمین۔